پڑھیں گے سورہ یونس سورہ نمبر 10 آیت نمبر 22. ایک دو تین آیتیں پڑھیں گے. سورہ نمبر 10 آیت نمبر کیا ہے؟ 22. کوئی ہے اردو میں؟ اردو کا ہے پڑھنے کے لیے. مزمل بھائی آپ پڑھ لیتے. میں گائیڈ کر رہا ہوں. اچھا زبیر بھائی. ہیلو. ہاں زبیر بھائی. کاشف ہلو. نہیں کاشف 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 بھائی. جی بھائی پڑھ سکتے ہیں آپ؟ اردو کا ٹرانسلیشن آپ کے پاس؟ میں جاب پہ ہوں بھائی. میں ارے جاب پہ. ٹھیک ہے پڑھنا کیا جی. سورہ نمبر یونس سورہ نمبر 10 نمبر 22. 10 سورہ نمبر 10 آیت نمبر 22 وداہم فیہا. سورہ آیت وداہم فیہا ہے. نہیں هو الذی یسیرکم. آیت 22. اچھا 22 سوری. ہاں جی آیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہی تو ہے جو تم کو جنگل اور دریا میں سیر کراتا ہے یہاں تک کہ جب تم کشتی میں سوار ہوتے ہو اور کشتیاں پاکیزہ ہوا سے سواریوں کو لے کر چلتی ہے اور وہ خوش ہوتے ہیں جو اچانک زناتے کی ہوا آ جاتی ہے اور موجیں ہر طرف سے ان پر آتی ہے اور وہ خیال کرتے ہیں اب تو موجوں ان کو گھیرے میں لیتی ہے تو وہ خالص اعتکاف سے اللہ ہی کو پکارتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اگر تو ہم کو نجات دے تو ہم بہت ممنون ہوں گے. پھر جب اللہ تعالیٰ ان کو نجات دے دیتا ہے تو ملک میں ناحق شرارت کرنے لگتے ہیں. اے لوگوں تمہاری شرارتوں کا وبال تمہیں کو بھگتنا ہوگا. تم دنیا کی زندگی کا منافع اٹھا رہے ہو پھر تم کو ہمارے ہی پاس لوٹ کر آنا ہے پھر ہم تم کو بتا دیں گے جو تم کیا کرتے تھے. بے شک دنیا کی مثال میں کیسی ہے. ہم نے اس کو آسمان سے برسایا پھر اس کے ساتھ زمین کی نباتات خوب گنجن ہو گئی جس کو آدمی اور جانور کھاتے ہیں. یہاں تک لے چکی زمین اپنے رونق اور خوش نما ہو گئی اور اس کے مالکوں نے سمجھ لیا کہ اب ہم پر بالکل غابض ہو چکے تو رات کو یہ دن کو ہمارے حکم عذاب آ پہنچے گا. اے ہم نے کاٹ کر اس کو ایسا صاف کر ڈالا جیسے کہ وہ وہاں یہ آواز میرے کو طرح ہم کھول کر بیان کرتے ہیں. اور 25واں بھی پڑھنا کیا؟ نہیں بس کافی ہے. ٹھیک آیت نمبر 24 ذرا آپ پڑھے جب تھوڑا کٹ گیا آواز. ہاں تھوڑا 24 دوبارہ جی دوبارہ پڑھنا کیا؟ 24 ٹھیک ہے. بے شک دنیا کی مثال میں
की मिसाल में की सी है, मन की सी है। हमने उसको आसमान से बरसाया, फिर उसके साथ जमीन की नबातात खूब गुंजन हो गई, जिसको आदमी और जानवर खाते हैं। यहाँ तक ले चुकी जमीन अपनी रौनक और खुशनुमा हो गई, और उसके मालिकों ने समझ लिया कि अब हम उस पर बिल्कुल काबिज हो चुके। तो रात को ये दिन को हमारे हुक्म ए आजाब आ पहुंचा कि हमने काट कर उसको ऐसा साफ कर डाला जैसे कि वो वहां थी ही नहीं। इसी तरह हम गौर करने वालों के लिए अपनी कुदरत की निशानियां खोल खोल कर बयान कर देते हैं। आई आवाज मेरी? हाँ आई आज आप बराबर। तो अल्लाह ताला जो है ये 3 आयतों में इंशाल्लाह, चलिए तफसीर शुरू करेंगे कि अल्लाह ताला एक यहाँ पे एक खास इंसान और अल्लाह के एक रिश्ते के बारे में, दुनिया के चलने के एक तरीके और दुनिया का तरीका कैसे चलता, क्यों उतार चढ़ाव आते जिंदगी में, और उसको लोग कैसे रियलाइज करते, उसके ऊपर ये आयत का पस मंजर है। खुसूसन क्यों जिंदगी में जो होता वो क्यों होता, उसका एक यहाँ पे एक पर्सपेक्टिव जो है यहाँ पे दे रहे अल्लाह ताला। तो आयत नंबर 22 में अब थोड़ा टुकड़े करके पढ़ेंगे। और अल्लाह ताला ऐसा है कि तुमको खुशी और दरिया में चलाता है, मतलब आपको समुंदर में शिप के ऊपर जाने का बैकग्राउंड बता रहे अल्लाह ताला। अल्लाह ताला ऐसा है कि तुमको खुशकी और दरिया में चलाता है। तो मतलब खुशकी और दरिया मतलब जमीन पे भी चलते हम लोग और समुंदर पे भी चलते। वो जमाने में 2 ही कम्युनिकेशन थे, प्लेन नहीं था, कुछ भी नहीं था, जाता या तो जमीन पे चलते थे या समुंदर के ऊपर चलते थे। यहाँ तक कि जब तुम कश्ती में होते हो और वो कश्तियां लोगों को मुवाफिक हवा के जरिए लेकर चलती है, मतलब आप ज्यादा लंबा डिस्टेंस जो जमीन पे करते वो बहुत मुश्किल रहता और बहुत थका देता, क्योंकि ऊंटों पे वगैरह पे जाते थे। तो समुंदर का सफर जो है बहुत इजी रहता था, क्योंकि उसमें आपको मेहनत नहीं करना, खाली बैठना है, हवा जो है आपको लेके चले जाती, और बड़ा बड़ा डिस्टेंस जो है आप शॉर्ट टाइम में ट्रैवल कर देते। वो सब डिपेंड करता है हवा के ऊपर, क्योंकि उस जमाने में इंजन के बोट वगैरह नहीं थे, पेट्रोल के बोट नहीं थे, तो हवा के ऊपर ही चलते थे और थोड़ा सा हाथ से रोइंग करते थे। मेजॉरिटी तो जो है मानसून के विंड्स रहते थे, हवा चलती थी, वो हवा एक ही डायरेक्शन में चलती थी। तो हवा में आप खाली बैठना है, हवा अपने आप आपको लेके चले जाती। अब वो टाइप का नहीं रहा, अब जो है अब तो डीजल और पेट्रोल के जबरदस्त शिप्स आ गए। तो आप वो सिचुएशन को नहीं, पुराने जमाने के सिचुएशन को याद कीजिए, जहाँ पे आपको सिर्फ जो है फ्री की हवा में जाना था। मतलब आप खाली बैठे और यमन से बिजनेसमैन केरला तक आते थे, इंडोनेशिया तक आते थे, मलेशिया तक आते थे फ्री में, कम टाइम में, बगैर कुछ मेहनत, बगैर दुश्मनों के, क्योंकि जमीन से सफर करते तो जो है लुटेरे रहते थे रात में, फिर ये मसला वो मसला रहता था सोने का, और जो है जानवर से सफर करना ऊंट से बहुत मुश्किल था। तो वो ऑप्शन में समुंदर का सबसे अच्छा रहता था, इजी। मतलब आप खाली शिप में बैठो और थोड़ा वो जो कपड़ा रहता ना शिप के ऊपर, उसको सेल बोलते थे, वो सेल को ऑन कर दो, हवाएं आपको पुश कर देते। तो कितना अच्छा दिखता है, आप बैठे हवाएं चल रहे और ऑटोमेटिकली तेजी से आपकी शिप जा रही है और अपने सफर पे चले जा रहे। तो इससे चलते थे और वो लोग इनसे खुश हो जाते थे कि मतलब कितना आसानी से सफर चल रहा, कितना स्मूथ चल रहा, कितना बगैर मेहनत का आसानी से हो जा रहा, बगैर एफर्ट के। फिर उसके बाद में क्या होता, इन पर एक झोंका सख्त हवा का आता था। अब एकदम समुद्र के बीच में है, लाइफ स्मूथ चल रही, एकदम झटका पड़ गया, सख्त हवा चलने लगी, तेज हवा, इतनी तेज हवा कि आपका जो है शिप को डुबा दे रही। हवा का आता है और हर तरफ से उन पर मौजें उठी चली आती है। मौजें मतलब वेव, एकदम समुंदर का वेदर खराब हो गया, एकदम आप समुंदर के बीच में अच्छा लाइफ एंजॉय चल रही थी, एकदम जो है समुंदर के तेज तेज सुनामी के जैसे वेव्स आ गए,
اور سمندر میں کیسا تھا معلوم, ویدر ایک دم چینج ہو جاتا, وارننگ بھی نہیں ملتی, اچھا رہتا تھا, ایک دم جو ہے تیز بارش شروع ہو جاتی, تیز لہریں شروع ہو جاتے, اور ہوائیں ایک سے زیادہ ہو جاتے کہ آپ ڈوبنے لگتے, اور سمندر میں ڈوبے بولے تو موت ہی, چانس بھی نہیں رہتا تھا. تو ویسے ٹائم پہ جب ایسے موجیں اٹھی چلی آتی ہیں سمندر میں, تیز تیز ویوز آتے ہیں, تو وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے آج اس وقت سب کہ اب ڈوبنے والے ہیں, اب ختم ہونے والے ہیں. تو جب کیا کرتے ہیں, خالص اعتقاد کر کے اللہ ہی کو پکارتے ہیں. تو جب ایسا ایکسٹریم ٹائم آ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو ہی پکارتے ہیں, اور اگر تم کسی اس سے بچا لیتے ہو تو ہم ضرور شکر گزار بن جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں, کیا مانگتے ہیں, لئن انجیتانا من ہذہ لنکونن من الشاکرین, اللہ ہم شاکر بن جائیں گے, ہم تیری کو تو اگر ہم کو اس تکلیف سے نکالے تو ہم پکا شاکر بن جائیں گے, کہ ہم تمہارے احسان مند بن جائیں گے, اور ہم شکر کریں گے آپ کو اگر اس تکلیف سے نکالے بول کے. تو اللہ تعالیٰ ایک سچویشن بتا رہے کہ یہاں پہ سمندر اور یہ جو بوٹ کا ایکچولی ریفرنس یہ ہے کہ آپ زندگی میں اچھی لائف چلتے رہتی, اسموتھ چلتے رہتا, سب پرفیکٹ رہتا, جاب پرفیکٹ رہتا, میرج شادی اچھی رہتی, سیونگ اچھی رہتی, بچے اچھے رہتے, آپ انجوائے کرتے رہتے, ایک دم جو ہے لائف یو ٹرن مار دیتے, ایک دم پریشانیوں میں پھنس جاتے, اور اس سے برے پریشانی میں پھنس جاتے جیسے سمندر میں اب بوٹ ڈوبنے والی ہے, تیز پانی آ رہا, اوشن کے ویوز آ جا رہے, اور جو ہے پانی بارش بھی پڑ رہی آسمان سے, اوپر سے ہوائیں بھی تیز چل رہی تینوں ڈائریکشن سے, کہ اب تو گئے جی بھائی, اور ایک بار ڈوب گئے سمندر میں تو اگر بوٹ الٹی ہو گئی تو پھر تم سمندر میں زیادہ دیر تو رہ نہیں سکتے, اور جو ہے سمندر کے اندر پھر یا تو شارک وغیرہ کھا لیتی, یا نہیں تو اب فلوٹ کر سمندر میں فلوٹ کرتے کرتے مر جاتے. تو مطلب موت اینڈ آپ کو سامنے دکھ جاتا. تو ایک دم کیا کرتے ہیں, اللہ کی طرف پلٹ, انسان کی فطرت کہ جب حالت بری رہی تو سمندر یہ تکلیف آتے اللہ یاد آتا, تکلیف نہیں آئی اللہ یاد آتا, اللہ تعالیٰ کو پلٹ کے نہیں دیکھتے. تو جب انسان کیا کرتا کہتے اللہ بس یہ تکلیف سے نکال دے, میں شاکر بن جاتا ہوں, میں شکر ادا کرنے والا بن جاتا ہوں, میں نیک بن جاتا ہوں, ڈسپریٹ میں ہو جاتا. اس کے بعد میں کیا ہوتا دیکھیے پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہوتا ہے, آیت نمبر 23 میں. پھر جب اللہ تعالیٰ ان کو بچا لیتا ہے تو فوراً ہی وہ زمین میں ناحق سرکشی کرنے لگتا ہے. سرکشی کا مطلب ظلم, جہالت, گندگی, یہ سب کو اللہ تعالیٰ جو ہے ایک جنرل عربک میں ورڈ بولا گیا ہے سرکشی. سرکشی میں یہ سب چیزیں ایڈ ہوتی ہیں. تو پھر جب اللہ تعالیٰ ان کو بچا لیتا ہے تو فوراً ہی وہ زمین میں آئے تک ویٹ کرتا انہیں, کیونکہ پانی میں جب تک رہتا ڈاؤٹ رہتا پھر اور ایک طوفان نہ آ جائے, اس لیے اپنے آپ کو کنٹرول کر لیتا, میک شور کر لیتا کہ سمندر سے نکل گئے, زمین کے اوپر آ گئے, زمین پہ آ گئے, اب سمندر سے نہیں رہا, اب زمین کے اوپر تیز طوفان نہیں آ سکتا, سمندر کے اوپر زمین کے اوپر لہریں نہیں آ سکتی, تیز ہوا آئے تو بوٹ کو بھی نہیں توڑتی کیونکہ اب بوٹ پہ نہیں ہے. تو جب زمین پہ آ جاتا پھر واپس ناحق سرکشی کرنے لگتا ہے. اللہ تعالیٰ بولتے اے لوگوں, یہ تمہاری سرکشی تمہارے لیے وبال ہونے والی ہے, تم میرے خلاف سرکشی کریں گے تو میرا کچھ بھی نقصان نہیں ہوگا, یہ صرف تمہارے وبال ہونے والا ہے, تمہارے کوئی تکلیف دینے والا ہے, تمہارا ہی نقصان ہونے والا ہے, تم یہ جو حرکتاں کر رہے. دنیاوی زندگی کے فائدے چند فائدے ہیں, پھر ہمارے پاس تم کو آنا ہی ہے, پھر ہم سب تمہارا کیا ہوا یعنی جو کچھ تم کرتے رہے تم کو بتائیں گے, اس کا حساب لیں گے اور تم کو عذاب دیں گے. تو یہ ایک عجیب, یہ ایک نارمل سٹوری ہے, مطلب ایک ایپیسوڈ کے جیسا, اس کو جو ہے اللہ تعالیٰ سمپلیفائی کر کے بتا رہے کہ یہ ٹپیکلی ہر ایک انسان کے ساتھ ہوتا, کہ انسان اچھی زندگی جیتے رہتا, سب پرفیکٹ چلتا, سب اچھا چلتا, ایک دم ایک بڑی تکلیف آ جاتی, اور بڑی تکلیف اللہ تعالیٰ کی طرف سے چاہتی, وہ ایک پرپس سے آتی, طوفان آتے زندگی میں جس طریقے سے, اور انسان پریشان ہو جاتا اور ایک دم اللہ کی طرف پلٹتا اور اللہ کو وعدہ کرتا کہ میں اب یہ کروں گا, میں اچھا مسلمان بن جاؤں گا, نیک بن جاؤں گا. مگر جب وہ تکلیف سے پوری طریقے سے نکل جاتا پھر جو ہے وہ چیز کو بھول جاتا, وہ برے دن کو بھول جاتا, اور اللہ کے خلاف, اس کے حکموں کے خلاف اپنی من مرضی کرتا اور جہالت کرتا.
تو اللہ تعالیٰ بولتے ٹھیک ہے تمہاری مرضی ہے جو کرنا ہے کر لو میرا کچھ بھی نقصان نہیں ہوتا. یہاں پہ دو چیزیں آبزرو کرنا جو انسانی فطرت کے ساتھ میچ ہوتی. پہلی چیز جب تک اچھے دن چل رہے لائف پرفیکٹ چل رہی اس کو اللہ کی ضرورت نہیں تھی. یہ انسانی فطرت ہے. سب پرفیکٹ چل رہا انجینئرنگ پڑھے ڈگری پڑھے جاب لگ گئی بزنس سیٹ ہو گیا اس کو ضرورت کیا ہے اللہ کی. سب چل رہا سب پرفیکٹ چل رہا کیا ضرورت ہے کیا مانگیں گا انہیں اس سے بھی چل رہا. جاب ملی ہوئی ہے صحت اچھی ہے ماں باپ سے دولت بھی ملی ہوئی ہے ایک گھر بھی ملا ہوا ہے کار بھی ہے سب چلا لے رہے صحت اچھی ہے شادی بھی ہو گئی بچے بھی ہو گئے کیوں پلٹیں گا انہیں کیا ضرورت ہے اس کو پلٹنے کی. کوئی کمی ہے اس کو نہیں انہیں نہیں پلٹتا. تو وہی اللہ تعالیٰ بول رہے سمندر میں جب انہیں ہماری ہواؤں کو انجوائے کرتے ہوئے اسموتھلی اس کی شپ چلتے رہتی اور سفر اچھا تیزی سے چلتے رہتا زمین سے زیادہ تیزی سے سمندر میں فلوٹ ہو جاتے نا شپوں کی خوبصورتی ہے وہ تو آپ جی اللہ کو یاد ہی نہیں کرتے. تو اس سے پتہ یہ چلا کہ انسانی فطرت ہے کہ وہ اچھا وقت جب تک چلتے رہتا انہیں اللہ کی طرف نہیں پلٹتا. تو مطلب اچھا وقت میں اللہ کو یاد کرنا ضروری ہے. تو اب لوگ ایسا نہیں کرتے تو پھر اللہ تعالیٰ کیا کرتے طوفان بھیجتے زندگی میں ایک دم زندگی پریشان تباہ ہو جاتی ہر طرف سے پریشان سمندر کا پانی بھی تیز ہو گیا ویوز بھی آ گئے ہوا بھی آ گئی بجلی بھی کڑک رہی سب طریقے سے بھیجتے. کیوں تاکہ انسان سوچنے پہ مجبور ہو اور اس وجہ سے انسان سوچنے پہ مجبور ہوتا پریشان جب ہو جاتا ڈیسپریٹ ہو جاتا ادھر ادھر دیکھتا مدد کے لیے جو ملا اس کو پکڑنے کی کوشش کرتا. جیسے آپ کوئی پہاڑ ہے سلوپ پہ آپ گر رہے آپ پیر پھسل گیا اب ایک دم پہاڑ کے اوپر سے نیچے جا رہے تیزی سے جا رہے آپ ڈیسپریٹ رہتے کیونکہ اتنی تیزی سے جا رہے نیچے جا کے پتھر کو مار لگ کے مر جاتے کہ کیا ہوتا کہ نہیں معلوم. تو کیا کرتے آپ ادھر ادھر ہاتھ مارنے کی کوشش کرتے گرتے رہتے نا پہاڑ پہ سے سلوپ ہے نا تیزی سے گر رہے تو اس کو کس کو بھی لکڑی کچھ بہت بڑا جھاڑ اس کو پکڑیں گے بول کے کوشش کرتے مگر کوئی بڑا جھاڑ نہیں ملتا. تو وہاں پہ کیا کرتے چھوٹے چھوٹے جھاڑا رہتے دیکھیے جس کے روٹس پتلے جھاڑا رہتے مگر روٹ اسٹرانگ ہے بلکہ اس کو پکڑنے کی کوشش کرتے مگر وہ پتلے جھاڑا رہتے وہ بھی اکھڑ کے آ جاتے. ایک بول تو بڑا جھاڑ نہیں ہے چھوٹا جھاڑ ہے حالانکہ چھوٹا جھاڑ ہے مگر ڈیسپریشن میں اور وہ ٹینشن میں کچھ تو بھی پکڑنے کی کوشش کرتے کچھ تو بھی سہارا جو ملا اس کو پکڑ لیتے کیونکہ انسان ڈیسپریشن میں ہے کہ نیچے گرے تو موت ہے بول کے تو موت سے بچنے کے لیے کچھ بھی پکڑتا. اسی طریقے سے یہ تکلیف سے نکلنے کے لیے جب انسان ایک دم ریلیجیس بن جاتا جو بولے سن لیتا یہ دعا پڑھ لو بول تو یہ دعا پڑھ لیتا یہ نماز پڑھنا شروع کر تو تم کو نوکری لگ جاتی بول تو نوکری کے خاطر جاب نماز پڑھنا فجر کی نماز بھی بعد جماعت پڑھنا شروع کر دیتا کچھ بھی سن لیتا اتنا شریف مسلمان بن جاتا ہر چیز جی ہاں یہ بھی کروں گا میں یہ ذکر ہاں ٹھیک ہے یہ بھی میں کر لوں گا قرآن پڑھنا ہے یہ بھی کر لوں گا میں اور جو ملا اس کو پکڑنے کی کوشش کرتا یہ بھی نہیں سوچتا کہ میرا وزن کتنا ہے یہ پتلا سا جھاڑ جو ہے 1 فیٹ کا بھی نہیں وہ بھی پتلا ہے جو زمین کے اوپر اندر پکڑا ہوا ہی نہیں میرا وزن کیا سنبھالیں گا بلکہ بھی نہیں سوچتا پکڑ لیتا انسان تو وہ ڈیسپریشن ہو جاتا انسان کو. ہاں اس کے یہ ڈیسپریشن انسان کی فطرت رہتی ہے مگر جب اس کو تکلیف رک جاتی اور اللہ سے دعا مانگ لیتا اس کے بعد میں تکلیف چلے جاتی اس کے بعد میں انسان جو ہے پلٹ جاتا. یہ انسانی فطرت ہے. تو اور اس کے بعد میں پلٹ جانے کے بعد میں اللہ تعالیٰ کچھ بھی نہیں بولتے. اللہ تعالیٰ بولتے میں تمہارے کو ایک اپرچونٹی دیا تھا تم اس کو مس یوز کرے تم مجھ سے لیسن نہیں سیکھے تو تم جو ہے اب تم مرضی جو کرنا ہے کر لو تم عیاشی کرنا ہے عیاشی کر لو سرکشی کرنا ہے سرکشی کرو پھر واپس میرے سے دور پلٹ کے جانا ہے چلے جاؤ. تم ضرورت کے ٹائم پہ میرے طرف پلٹ کے آئے تھے اب ضرورت چلے گئی تو اب واپس میرے طرف پلٹ کے مت نہیں آ رہے کوئی مسئلہ نہیں ہے کوئی بات نہیں تمہاری مرضی جو کیسا جینا ہے باقی کی زندگی جینا ہے جی لو آخر میں موت کے بعد پھر میں تمہارے سے حساب لیتا ہوں. تو اس میں آپ غور یہ کرنا کہ ایسے لوگوں کو جب اللہ تعالیٰ عیاشی میں رہتے لائف انجوائے ایکسٹریم کرتے رہتے تو اگر تیز طوفانوں میں اگر ڈال رہا تو پریشانی میں ڈال رہا تو ایک اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سوچنے پہ مجبور کر رہا کہ کیوں جو ہے میرے ساتھ ہوا اور اس سے کئی لوگ اللہ کی طرف پلٹ رہے. تو یہ ایکچولی اللہ کی رحمت ہے پہلی چیز. دوسری چیز انسان جو ہے سمندروں میں جب ڈوب جاتا انہیں سمجھتا کہ دوبارہ میرے کو تکلیف نہیں آتی ایک بار تکلیف سے نکل گیا
تو انہیں بولتا کہ اب میں طاقتور ہو گیا, وہ تکلیف سے باہر ہو گیا, اب میں بیک ٹو نارمل ہو گیا, اب میں اپنی من مرضی پوری کرتا ہوں, اپنی جہالت اور ظلم پوری کرتا ہوں. یہ انسان کی فطرت رہتی ہے. اور کب کرتا وہ اصلیت, کب یہ کام کرتا, جب انہیں سمندر سے باہر زمین پہ نکلتا, انہیں سمجھتا میں محفوظ ہوں. اب وہ سمندر کا جو ایپیسوڈ ہے وہ ختم ہو گیا, اب سمندر زمین پہ تو نہیں آئے گا, اب طوفان زمین پہ تو نہیں آئے گا, اوشن جو ہے زمین کے پاس تو کیوں آئے گا, اوشن تو اوشن ہے, وہ تو اتنی دور ہے. اب میں سٹی کے اندر آ گیا, یہاں پہ کیوں آتا, اتنا اندر کہیں کو آتا. اگر آپ چنئی میں ہے تو سمندر آتا, بامبے میں رہتے تو سمندر تھوڑا آ سکتا اندر سونامی کی شکل میں. آپ حیدرآباد میں رہتے, حیدرآباد میں کبھی سمندر آیا, حیدرآباد میں سمندر ہے نہیں ہے, سمندر سے آپ جو ہے 1200 کلومیٹر آلموسٹ دور ہے, سو طرف سے دیکھے تو. جب آپ سمندر میں تھے, ڈوب جا رہے تھے تو خیبر میں تھے, مگر جب آپ واپس پھر حیدرآباد آ گئے آپ بھول جاتے, آپ کہاں کا سمندر آتا بولتے, سمندر نہیں آتا. وہ بات تو پکی ہے, حیدرآباد میں سمندر نہیں آتا, مگر زندگی میں طوفان پھر بھی آ سکتا, یہ لوگ بھول جاتے. اور انسان جو ہے اپنی فطرت سے باز نہیں آتا. تو ایسے لوگوں کا جو ہے کیا ہوتا, اللہ تعالیٰ کیا بولنا چاہ رہے, یہ فائنل جو ہے انسٹرکشن پھر اللہ تعالیٰ آیت نمبر 24 میں دیتے ہیں. کیسے اللہ تعالیٰ, اور ایک ایگزامپل دیتے ہیں. یہ ایک ایگزامپل رکھیے مائنڈ میں, اب یہ دوسرا ایگزامپل دیکھیے. بس دنیاوی زندگی کی حالت تو ایسی ہے, اللہ تعالیٰ بول رہے دنیا کی زندگی کی بہت اہمیت دیتے, پریشان ہو جاتے دنیا کی زندگی کو لے کے. دنیا کی زندگی کی حالات کے بارے میں تمہارے کو ایک ایگزامپل دے رہا ہوں, بلکہ اللہ تعالیٰ بول رہے آیت نمبر 24, بس دنیاوی زندگی کی حالت تو ایسی ہے جیسے کہ ہم نے آسمان سے پانی برسایا ہو اور پھر اس سے زمین کی نباتات ہو, مطلب زمین ہری ہری ہو جائے اور مطلب کیا بولتے ہیں فرٹائل ہو جائے, اور جن کو آدمی مطلب گرینری ہو جائے, جھاڑاں بڑے ہو جائے, جھاڑوں کو جو ہے فروٹس لگ جائے, جن کو آدمی اور چوپائے کھاتے ہیں, مطلب آدمی اور جانور, مطلب برڈز بھی کھاتے نا, تو آدمی اور چوپائے کھاتے ہیں, خوب گنجان ہو کر نکلی. مطلب زمین جو ہے بہت اچھی طریقے سے ابھر کے باہر آئی. یہاں تک کہ جب وہ زمین اپنی رونق کے پورے حصہ لے چکی ہو, مطلب ورڈ اللہ تعالیٰ دیکھو, زمین اپنی رونق کا پورا حصہ, مطلب رونق کی انتہا پہ آئی زمین, مطلب کتنا فائدے مند ہو زندگی, سمجھے. جب اپنی یہاں تک کہ جب وہ زمین اپنی رونق کا پورا حصہ لے چکی ہو اور اس کی خوب زیبائش ہو گئی ہو, زیبا مطلب خوبصورت ہو گئی ہے, اس کے مالکوں نے سمجھ لیا کہ اب ہم اس پر بالکل قابض ہو چکے ہیں, کہ ہم یہ اب کنٹرول کرتے ہیں, یہ ہماری پراپرٹی ہے, ہم محنت کرے ہیں, ہم سکسیسفل ہو گئے, ہم کامیاب ہو گئے, ہم اچیو کر لیے, ہم بہت امیر بن گئے, ہم لکی ہے. بلکہ جب ایسا سوچتے رہتے ہیں تو دن میں یا رات میں, تو ایسا دن میں سوچتے رہتے, تو اللہ تعالیٰ ایک دم رات میں اس پر ہماری طرف سے کوئی حکم یا عذاب آ جائے تو ہم نے اس کو ایسا صاف کر دیا, اس زمین کو ایسا تباہ کر دیا, اس کے جھاڑوں کے ساتھ, اس کے فروٹس کے ساتھ, ہر چیز کے ساتھ صاف کر دیا کہ گویا کل وہ موجود ہی نہ تھا. اتنا تباہ کر کے گراؤنڈ کو لیول کر دیے کہ دوسرے دن آدمی آ کے بول رہا کہ یہاں پہ جھاڑ بھی تھے کیا, ایک زمانے میں جھاڑوں کے لائنہ تھے, آم کے امرائیاں تھے, چاول کے کھیتاں تھے, وہ پورے کہاں ختم ہو گئے. بلکہ انسان تعجب ہو جیسے اللہ تعالیٰ اس کو صاف تباہ کر دیتا. ہم اسی طرح آیتوں کو صاف صاف بیان کر دیتے ہیں تاکہ ایسے لوگوں کے لیے جو سوچتے ہیں, تو جس طرح زمین کو صاف کر دیے, ہم بھی آیتوں کو صاف صاف سمجھا دیتے ہیں. تو جب آپ کی رونق زمین, ایکچولی اللہ تعالیٰ یہ زمین اور زمین کی دولتوں کا کیوں ایگزامپل دیتے, بینک بیلنس کا ایگزامپل نہیں دیتے, لیکسس کار کا ایگزامپل نہیں دیتے, کیونکہ وہ زمانے میں ایک 50-60 سال پہلے, 10,000 سال تک یہی تھا کہ اصل دولت جو ہے انسانوں کی کھیتی ہوتی تھی, کھیتی باڑی رہتی تھی, اور ہر کسی کے پاس کھیت رہتے تھے, اور بزنس, 2 ہی چیزیں رہتی تھی. تو اس کے لیے جو ہے عموماً لوگوں کو یہ ایگزامپل سمجھ میں آتا, بلکہ اللہ تعالیٰ یہی ایگزامپل دیتے رہتے, مگر اس میں باریکیاں دیکھیں کیسے اللہ تعالیٰ ہر آیت میں, حالانکہ یہ ورڈنگ اللہ تعالیٰ یہ زمین, سمندر, یہ کئی جگہ یوز کرتے ہیں, مگر ہر جگہ ایک باریکی سے ایک ڈفرنس لے کے آتے, اور اسی میں ایک الگ میسج رہتا. یہاں پہ کیسا بول رہے دیکھو اللہ تعالیٰ, جیسا میں نے تمہاری دولتوں کو تباہ کر دے کے تمہاری زمین صاف کر دی, ہم نے بھی تو آیتیں صاف صاف بھیجی تھی. وہ زمین کو صاف کر دینا
और आयतें साफ साफ रहना, दोनों का देखो टर्मिनोलॉजी कैसा मैच हो रहा कि अगर तुम हमारे आयतें जो कि साफ साफ है उसको समझे नहीं और हमारे निशानियों को अंडरस्टैंड नहीं करे, दीन का मकसद नहीं समझे, जिंदगी का मकसद नहीं समझे, तो आपकी जमीन भी साफ हो जाती, मतलब आपका घर साफ हो जाता, आपके सेविंग्स साफ हो जाते। जैसे कि लोगों की जिंदगी तमाम कमाए हुए तो बैंक बैलेंस उड़ जाता, जिंदगी भर मेहनत करके एक घर जमीन लिए वो तबाह हो जाता, जिंदगी भर की सेविंग मेहनत तबाह हो जाती। उसी तरीके से अल्लाह ताला बोले कि अगर हमारे साफ साफ आयतों को नहीं समझे, उसका मैसेज नहीं समझे, मकसद नहीं समझे, तो दुनिया साफ हो जाती है। दुनिया मतलब वो जॉब भी हो सकता है, बैंक बैलेंस भी हो सकता है, सेहत भी हो सकती, आपकी इज्जत रुतबा भी हो सकता है सोसाइटी में जो सबसे ज्यादा आपको अजीज है, तो वो सब चीज मैं साफ कर देता हूँ। जब कि वो पीक पे आ चुकी है, ये उन लोगों के लिए नहीं है जो जिनको अल्लाह ताला पीक नहीं दिए, ये उन लोगों के साथ सख्ती का मामला कर रहे हैं जिनके साथ अल्लाह ताला पीक दे दिए। पीक का मतलब आप जिंदगी में पीकनेस पे पहुंच गए, आप कामयाबी पे पहुंच गए, मतलब जमीन झाड़ ऐसा तरक्की करे कि आप 4 चांद लगा दिए, आप हर एक को पीछे छोड़ दिए। उतनी अच्छी जिंदगी आने के बाद में अल्लाह का एक्सपेक्टेशन क्या था? शुक्र करना, मगर शुक्र नहीं करे और अल्लाह ताला के मैसेज को अंडरस्टैंड नहीं करे, जिंदगी उस तरीके से चेंज नहीं करे, तो अल्लाह ताला क्या करे? उसको तबाह कर दे। मगर उससे पहले अल्लाह ताला क्या बोल रहे कि इंसान क्या सोचता कि मैं इस पे राज करूंगा, मैं इस पे डोमिनेट करूंगा, ये मेरी ताकत है, ये मेरी कामयाबी है, ये मेरी चीज है, ये मेरी मेहनत की चीज है, ये मेरी प्रॉपर्टी है, ये मेरी कमाई है। तो अल्लाह ताला बोले ये तुम्हारी नहीं है। हालांकि तुम कमाए, तुम मेहनत करे, मगर वो तुम्हारी मेहनत से नहीं हुई, तुम्हारे से भी ज्यादा मेहनत करने वाले दूसरे लोग हैं, मगर ये मेरी रहमत थी, तुम्हारी मेहनत नहीं थी। हालांकि मेहनत लगी, मगर वो मेहनत काफी नहीं है जितनी रहमत तुम्हारे को मिली, जितनी कामयाबी जो मिली तुम्हारे मेहनत से नहीं मिली, मेहनत ही काफी नहीं थी, वो अल्लाह की रहमत थी। मगर हम अल्लाह की रहमत को भूल गए और अपनी मेहनत को याद करें कि मैं पढ़ा, मैं ऑफिस गया, मैं बात करा, मैं जो है जॉब करा, मैं जो है बिजनेस एक्सपेंड करा, मैं मेहनत करा बोले, मगर ये मेहनत की वजह से नहीं, अल्लाह की रहमत की वजह से आई। और जो लोग ऐसे भूल जाते, अल्लाह ताला उनको कैसे याद दिला देते? अच्छा तुम्हारी मेहनत की चीज है, तुम्हारी मिल्कियत है, तुम्हारी प्रॉपर्टी है, तुम्हारा कंट्रोल है, ठीक है, तुम्हारी चीज है ना, बचाओ, मैं तबाह करता हूँ। हो गई तबाह, तबाह कर दिया मैं, तो तुम तो बचा नहीं सके, तुम तो बोल रहे तुम्हारी चीज थी, तो तुम्हारी चीज है, तुम उसको बचा सकना था, नहीं बचा सके तो मतलब वो तुम्हारी चीज नहीं थी, तुम्हारे कंट्रोल में नहीं थी। अगर तुम्हारे कंट्रोल में रहती तो तुम उसको छुपा सकते थे, बचा सकते थे, सेव कर सकते थे, नहीं सेव कर सके तो मतलब क्या बोलना चाह रहे? ये तुम्हारी प्रॉपर्टी नहीं है। हालांकि तुम्हारे बैंक में पैसा है, जमीन तुम्हारे नाम पे है, डिग्री तुम्हारे नाम पे बनी हुई है, सर्टिफिकेट तुम्हारे नाम पे है, मगर ये तुम्हारी नहीं है, ये हमारी चीज। अगर तुम्हारी होती तो तुम कंट्रोल करते थे, छुपा सकते थे, इस्तेमाल कर सकते थे अपने हिसाब से, मगर नहीं कर सके तो ओनरशिप तो मेरी है, वो मेरी चीज थी, तुम उसको अपनी चीज समझे, तो मैं छीन लिया। तो इसे पता क्या चला? ये जितने भी दुनियावी नेमतें हैं, चाहे शादीशुदा अच्छी बेहतरीन शादीशुदा जिंदगी हो, बेहतरीन औलाद हो, चाहने वाला शोहर हो, कामयाबी वाली दौलत हो, रुतबा हो, सोसाइटी हो, सुकून सकीना भी हो, ये तुम्हारी मेहनत नहीं है, ये अल्लाह की रहमत है। और जिस दिन ये भूल जाएंगे तुम और समझेंगे मेरी मेहनत है अल्लाह ताला और रहमत नहीं है समझेंगे, अल्लाह ताला छीन लेंगे। तो इसे पता क्या चला? मेहनत कितनी भी करो, रियलाइज करो कि अल्लाह की रहमत से आई, मेरी मेहनत से नहीं आई। इसका ये मतलब नहीं है कि हम मेहनत करना छोड़ देंगे और अल्लाह की रहमत से चाह रही तो अल्लाह देगा, अल्लाह की रहमत है, मेरे क्या करना है, अल्लाह ताला जिसको भी देता मैं पैर पे पैर डाल के बैठना, ये इस आयत का मीनिंग नहीं है। इसका मीनिंग ये है कि आप मेहनत करेंगे, करना भी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला बगैर मेहनत भी नहीं देते, मगर रियलाइज करो कि आप 10% मेहनत करे, 90% रहमत थी अल्लाह ताला की, वो आप भूल जा रहे। आप समझ रहे 90% में मेहनत करा और 10% हाँ अल्लाह की भी रहमत है, ठीक है, मैं अल्लाह को भी क्रेडिट देता हूँ, आई वॉज एट द राइट प्लेस एट द राइट टाइम, हाँ ठीक है, उसमें अल्लाह की भी मदद है, हाँ मैं उनको भी अप्रिशिएट करता हूँ, मगर मेरा ज्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन है, ये नहीं सोच। हम मेहनत करें, ठीक है, थोड़ा सा मदद करें, अल्लाह ताला ने उसे तरक्की की, उसे ब्लेस किया, उसमें कामयाबी दी,
उसको गाइड करे, 90% तो अल्लाह ताला की रहमत है, उसकी तरफ पलट के उसका शुक्र अदा करना। ये अगर शुक्र नहीं करे तो अल्लाह ताला जो है आपको शो कर देते कि ये चीज किसकी है, कौन है इसकी ओनरशिप, कौन ओनरशिप किसको बोलते हैं। कोई चीज खरीद के ला लिए तो आपकी हो जाती, दुनिया भर में हो जाती, मगर आप उसको अपने मन मर्जी से कंट्रोल कर सकते हैं, नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल आप कार लिए, अपने नाम पे रजिस्टर कर लिए, मैं कार ला लिया, मेरी कार है, तोड़ देता हूँ, टुकड़े कर लेता हूँ, मेरी मर्जी, मैं इसका ओनर हूँ, नहीं। अच्छा, आप अगर ओनर है तो आप इसको 100 किलोमीटर के ऊपर चला सकते, नहीं, आपको जो है पुलिस जो है स्पीडिंग टिकट कर देती, लेके जाके कुछ और कर सकते, रास्ते पे छोड़ दे सकते, नहीं, पार्किंग वाले आके फाइन डालते, टो कर देते आपकी गाड़ी को। तो फिर आपकी ओनरशिप नहीं है। हाँ, नाम पे आपकी है, पैसा आप दिए और डीलर से के पास से आप खरीदे, घर पे आपको लाए, मगर आप अपनी मन मर्जी नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि रूल्स रेगुलेशन है, गवर्नमेंट के कुछ रूल्स है। गवर्नमेंट भी आपको मन मर्जी तरीके से इस्तेमाल करके, स्पीडिंग करके, एक्सीडेंट कर दे के, गलत जगह पे मार दे के, गलत जगह पे छोड़ दे के, गलत जगह पे पार्क भी करने नहीं देती। हालांकि चीज आपकी है, मेरी मर्जी में कहीं भी रखता हूँ भाई, नहीं रख सकते। आप अपनी कार अपनी मर्जी से नहीं रख सकते, आपकी अपनी कार अपनी मर्जी से चला नहीं सकते, रूल्स को फॉलो करना पड़ता। मेरी कार है भाई, मैं उल्टा चलाता हूँ, रॉन्ग साइड पे चलाता हूँ, नहीं, कार आपकी है। उसी तरीके से हर चीज भी जो है अल्लाह ताला जो हमारे को दिए वो टेम्पररी ओनरशिप है, उसके कुछ रूल्स है, उसके रेगुलेशन है। बीवी जो दिए, औलाद जो दिए, दौलत जो दिए, अपनी मर्जी से नहीं चला सकते। मेरी दौलत मेरी मर्जी, मेरा टाइम मेरी मर्जी, मेरी जवानी मेरी मर्जी, मेरा सेहत मेरी मर्जी, नहीं, रूल्स है। तो सऊदी में रूल्स है, कार आपकी है भाई, मेरी मर्जी में उल्टा चला तो आपको कौन है, सीधा अंदर पुलिस स्टेशन में डाल। रूल्स है, हर चीज के रूल्स है। रूल्स ब्रेक नहीं करना, ब्रेक करे फाइन होता, फाइन और भी जरा और बड़ा रूल तोड़े सीधा आपकी गाड़ी सीज कर लेती, सीज करे गवर्नमेंट ही लेती, जो आपको गाड़ी भी नहीं देते, जो लाइसेंस भी छीन लेते, आप गाड़ी भी नहीं चला सकते, अब गाड़ी रखी हुई रहती, उल्टा फाइन भरना पड़ता। उसी तरीके से अल्लाह ताला हमारे को नेमत दिए कार के जैसा, जिंदगी है, जवानी है, खूबसूरती है, दौलत है, पैसा है, इज्जत है, मेरी मर्जी बोल के नहीं चला सकते, अपनी मर्जी नहीं चला सकते, उसके रूल्स है। हालांकि दौलत आपके घर के अंदर है, आपके अलमारी के अंदर है, दौलत आपकी है, मगर आपकी मर्जी से नहीं चल सकती, अल्लाह के रूल्स के हिसाब से। उसको जिस तरीके से खर्चा करना है, जिसको खैरात करना है, जिसको इस्तेमाल करना है, वैसा करना है। ये जवानी है, ये सेहत है, अब खूबसूरती है, टाइम है, ऑफिस है, जॉब है, अपनी मर्जी से नहीं कर सकते। ये रियलाइज जो नहीं करते, अल्लाह ताला क्या करते हैं उनके साथ, आयत नंबर 24 में साफ कर देते, खत्म कर देते और बताते कौन है ओनर, समझ में आ गया, कौन है बनाने वाला। तो ये अल्लाह ताला जो है अगर नहीं करे तो हम लोग इसी गलतफहमी का शिकार रहे कि अक्सर तकब्बुर आते। तो अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का एहसान है, अल्लाह ताला बताए, समझाए और हमारी ये चीज साफ कर दिए, ताकि हमारा तकब्बुर तोड़ दिए और हमारे को नॉर्मल बनाए और वापस हमारे को सोचने पे मजबूर करे कि ये ओनरशिप किसकी है, ये कार किसकी है, ये दौलत किसकी है। उसके बाद में जब रियलाइज करते हैं तो दौलत अल्लाह की है, ये तो सेहत अल्लाह की, फिर हम किसके हैं, हमारी जिस्म किसका है, हमारी रूह किसकी है, हम इस दुनिया में क्यों आए, वो भी रियलाइज कर लेते कि ये हमारा जिस्म भी हमारी मर्जी से नहीं चलता, हमारा वक्त भी हमारी मर्जी से नहीं चलता, हमारी नींद भी हमारी मर्जी से नहीं चलती, हमारी सोच भी अल्लाह की मर्जी से चलती। तो हम इस जिस्म को, इस जिंदगी को, इस हमारे इस वक्त को अल्लाह के हिसाब से चलाएंगे, नहीं चलाएंगे तो फिर अल्लाह ताला खींच के बता देते कि भाई ये मेरी चीज की वैसे भी तुम्हारी चीज। हम, हमारा टाइम, हमारा जिस्म, हमारा जबान, हमारी आंखें, हमारे पैर भी हमारे नहीं है, ये अल्लाह के पास से उधार दिए हुए। उसको जिस तरीके से इस्तेमाल करना करो, अपनी मन मर्जी करेंगे, अपनी मिल्कियत समझेंगे, मेरा जिस्म मेरे बाल, जैसा बोलते हैं मेरे बाल, मैं कैसा भी हेयर कट कराता हूँ भाई, मैं गुंडू भी करा लेता हूँ, मैं छोटे भी कराता हूँ, मेरे बाल मेरी मर्जी, करते नहीं करते अपनी मर्जी से। और अल्लाह ताला बता रहे ये हर चीज मेरी है, मेरे हुक्म से चलो तो ठीक है, वरना मैं इसको साफ करने में टाइम नहीं लगाता। ये अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ताला हमारे को इस तरीके से चीजें साफ करके, तबाह करके, हमको मजबूर करके बता रहे ये एक चीज की ओनरशिप क्या है, किस मकसद के लिए आई हुई है, किस मकसद के लिए अल्लाह ताला हमारे को औलाद दिए, किस मकसद से हमारे को अल्लाह ताला जिस्म दिए, जिस मकसद से हमारे को जिंदगी दिए, मौत नहीं दे के रूह दिए, जिंदगी दिए, दुनिया में दिए, इस घर में बेचे, किस मकसद से भेजे, वो हमारे को समझना जरूरी है। हम अपनी मर्जी से जीता, मेरी मर्जी से खाता हूँ, मेरी मर्जी से उठता हूँ, मेरी मर्जी से ऑफिस से जाता हूँ, बोले तो ऑफिस वाले रखते निकाल के। अब काशी भाई ऑफिस में है, ऑफिस कितने टाइम से, 9 बजे आना, 6 बजे जाना, उसके टाइम के हिसाब से जाता। जॉब मिल गई, ऑफर लेटर आ गया, सैलरी आ रही, मेरी मर्जी से आता हूँ बोले तो दूसरे दिन मैनेजर आपको निकाल के
उसी तरीके से अल्लाह ताला मैनेजर है, ये जिस्म, ये जिंदगी, ये वक्त अल्लाह की मर्जी, उस हिसाब से चलो तो ठीक है, वरना कितनी खूबसूरत जमीन थी, कितने खूबसूरत झाड़ा लगे हुए थे, अंगूर के, आम के, पपाई के, अनार के, खूबसूरत रिवर बह रही, खूबसूरत है, घास में बैठे, कितना अच्छा दिख रहा, एंजॉय कर रहे, फिर वो झाड़ को अपने हिसाब से इस्तेमाल नहीं करे, वो झाड़ की जमीन को अपने तरह इस्तेमाल नहीं करे, तो अल्लाह ताला क्या कर दिया, उसको साफ कर दिया। तो अल्लाह ताला इधर डरा रहे, समझा रहे, आयतें हमने साफ साफ भेजे थे, साफ तरीके से समझो वरना जिंदगी साफ हो जाती। तो ये था समुंदर का एग्जाम्पल और ये था जमीन का एग्जाम्पल। ठीक है, जी हेलो, हाँ आ रही आप। तो ये मकसद था इस आयत का, इस मकसद जी। था इस एग्जाम्पल का। इस एग्जाम्पल पे गौर व फिक्र करेंगे इंशाल्लाह, तो यहीं पे आज क्लास रैप अप करेंगे। कुछ सवाल है? नहीं तो फिर क्लास रैप अप कर दीजिए इंशाल्लाह। जो है इस आयत खाली सुनने सुनाने वाली ना बनाए, इस जी आयत को गौर व फिक्र करने वाले बनाए, और हम देखें कि हम कहाँ लाइन क्रॉस कर लिए। जैसा मैनेजर वार्निंग देता, नहीं भाई आपको जॉब दे दिए, आपकी तारीफ करके आपको हायर करे, फुल सैलरी पैकेज दे दिए, ज्वाइनिंग बोनस भी दे दिए, आपका पैसे भी डाल दिए, मगर आप टाइम पे नहीं आ रहे, आप बराबर काम नहीं कर रहे, आपको नौकरी से निकालते, तो हम जब मैनेजर जो मिल बोलता रहा जो है हम डर जाते हैं, आपको अलर्ट कर लेंगे बोल के। उसी जी, तरीके से जो भी अब इस आयत हम भी वार्निंग में आ जाना कि हम समझ रहे थे ऑफिस है, कभी भी मनमर्जी जा सकते, नहीं, ऑफिस के टाइमिंग्स क्या है देख लेना, ऑफिस में एक ड्रेस कोड क्या है देख लेना, ऑफिस में बैठ के टेबल पे खाना नहीं खाना, पैंट्री में जाके खाना खाना। उसी तरीके से हम अपनी जिंदगी में झांक के देख लेंगे कि हमारे को अल्लाह ताला जिंदगी दिया, दौलत दिया, औलाद दिया, सेहत दिया, इज्जत दिया, हम उसके रूल्स फॉलो कर रहे क्या? जिस तरीके से अल्लाह ताला ने रूल्स बनाए थे दौलत के लिए, अल्लाह ताला ने सेहत के रूल्स बनाए थे, अल्लाह ताला ने वक्त के रूल्स बनाए कि तुम किस तरीके से अपने वक्त इस्तेमाल करना, हम क्या फॉलो कर रहे? नहीं कर रहे, तो फिर नौकरी से निकल जाते। तो हम निकलते कहाँ कहाँ हम रूल्स को फॉलो नहीं कर रहे, कहाँ कहाँ अपनी मनमर्जी कर रहे। मेरा दिल बोला भाई मैं नहीं आता, मेरा दिल बोल रहा मैं ये खा लेता, मेरा दिल बोल रहा मैं ऐसा करता, मैं नहीं सुनता। खुसूसन यंगस्टर्स 24-25 साल के माँ बाप के खिलाफ हो जाते, देखिए टीनेज में, मेरी मर्जी, मैं बाइक पे जाता हूँ, मैं वो, अरे नहीं बेटा वैसा नहीं करना। तो रिबेलियस नेचर इंसान में रहता, तो इंसान जो है, और जब वो माँ बाप सामने रहे तो इतना रिबेल करते, हम तो अल्लाह हमारे सामने दिखता नहीं, तो हम अपनी मन मर्जी करना चाहते, तो अल्लाह ताला बोल रहे नहीं, देयर आर रूल्स फॉर एवरीथिंग, हर चीज को इस्तेमाल करने के रूल्स है, वक्त का, जिस्म का, दौलत का। तो दौलत को हम क्या उस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या सेहत को हम इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या हम जवानी को सही तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सब हमारे ऊपर सवाल है। ये रूल्स नहीं फॉलो करे तो साफ हो जाते, जैसा खेत साफ हो गई, पूरी दौलत साफ हो गई, जिंदगी साफ हो जा सकती। तो ये हमारे लिए एक नसीहत है, अल्लाह हमें तौफीक दे। सुनने सुनाने वाला और खाली आयतों को एंजॉय करने के अलावा, हाँ इसका मीनिंग ये है नहीं, उसको हम अप्लाई करने वाले बने कि हमारे लिए कैसे इस आयत को तौफीक दे सकती, हम जिंदगी को बेहतर बना सकते, हम जिंदगी में अपने आप को झांक के दे सकते कि कौन से रूल्स को हम अल्लाह के तोड़े। ठीक है जी। तो रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देंगे मुदस्सिर भाई इंशाल्लाह। फिर हाँ 1 मिनट। कुछ सवाल है किसी के, कुछ एक्सपीरियंस शेयर करना चाहे?